ऐसा हर काम का एक वक्त है। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, अल्लाह तबारक व तआला कुरान मुक़द्दस में इरशाद फरमाता है, लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना इज़ बअस फ़ीहिम रसूला, तहक़ीक़ के हमने तुम्हारे दरमियान तुम्ही में से एक रसूल को भेजकर तुम पर सबसे बड़ा एहसान किया। रब तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, ऐ मेरे बंदों, ऐ मेरी इबादत करने वालों, ऐ मुझे एक मानने वालों, हमने तुम्हारे लिए आसमान को पैदा किया, हमने तुम पर एहसान ना जतलाया, हमने तुम्हारे लिए जमीन को पैदा किया, हमने तुम पर एहसान ना जतलाया, हमने तुम्हारे लिए समंदरों का निजाम बनाया, हमने तुम पर एहसान ना जतलाया, हमने तुम्हारे लिए बर्निस का निजाम बनाया, हमने तुम पर एहसान ना जतलाया, हमने तुम्हारे लिए समंदरों का निजाम बनाया, हमने तुम पर एहसान ना जतलाया, हमने तुम्हारे लिए खजूरों के बागात को पैदा किया, हमने तुम पर एहसान ना जतलाया, हमने तुम्हारे लिए चौपाए पैदा किया जिनका तुम गोश्त खाते हो और दूध पीते हो, और हमने तुम पर बेशुमार नियामतों को पैदा किया, लेकिन हमने तुम पर एहसान ना जतलाया। आखिर वो कौन ऐसा मकाम है कि रब तबारक व तआला ने हमारे लिए आसमानों को पैदा किया, जमीन को पैदा किया, सूरज का निजाम बनाया, चांद का निजाम बनाया, दरियाओं का निजाम बनाया, बर्निस का निजाम बनाया, हर एक चीज का निजाम बनाया, लेकिन हम पर एहसान ना जतलाया। लेकिन वो कौन ऐसा मकाम है कि रब तबारक व तआला ने, वो कौन ऐसी चीज है, वो कौन ऐसा चीज है कि रब तबारक व तआला ने हमारे दरमियान भेजकर हम पर सबसे बड़ा एहसान किया। आइए कुरान से पूछते हैं, ए कुरान आखिर तू ही बता वो कौन ऐसी चीज है कि रब तबारक व तआला ने हमारे दरमियान भेजकर हम पर सबसे बड़ा एहसान किया। तो कुरान कहता है, ए साइल तू पूछता है वो कौन ऐसी चीज है कि रब तबारक व तआला ने हमारे दरमियान भेजकर हम पर सबसे बड़ा एहसान किया। तो कुरान कहता, सुन, लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना इज़ बअस फ़ीहिम रसूला, कि तहक़ीक़ के हमने तुम्हारे दरमियान तुम्ही में से एक रसूल और एक कुरान को भेजकर हमने तुम पर सबसे बड़ा एहसान किया। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, रब तबारक व तआला हदीस कुदसी में इरशाद फरमाता है, लौला कलमा खलक़तुल अफ़लाक, ए महबूब अगर आपको पैदा करने का इरादा ना होता तो मैं आसमानों को पैदा ना करता। लौला कलमा खलक़तुल अर्दीन, ए महबूब अगर आपको दुनिया में भेजने का मंशा ना होता तो मैं जमीन को पैदा ना करता। लौला कलमा खलक़तुल अफ़लाक, ए महबूब अगर आपको दुनिया में भेजने का इरादा ना होता तो मैं आसमान और जमीनों को पैदा ना करता। लौला कलमा खलक़तुश शम्स, ए महबूब अगर आपको दुनिया में भेजने का इरादा ना होता तो मैं सूरज को ना पैदा करता। लौला कलमा खलक़तुल क़मर, ए महबूब अगर आपको दुनिया में भेजने का इरादा वो मंशा ना होता तो मैं चांद को पैदा ना करता। लौला कलमा खलक़तुल अशजार वल अज़हार, ए महबूब अगर आपको दुनिया में भेजने का इरादा वो मंशा ना होता तो मैं फूल और दरख्तों को पैदा ना करता। लौला कलमा खलक़तुल जन्ना, ए महबूब अगर आपको दुनिया में भेजने का इरादा ना होता तो मैं जन्नत को ना बनाता। लौला कलमा खलक़तुन नार, ए महबूब अगर आपको दुनिया में भेजने का इरादा ना होता तो मैं जहन्नम को ना बनाता। लौला कलमा खलक़तुल मलाइका, ए महबूब अगर आपको दुनिया में भेजने का इरादा वो मंशा ना होता तो मैं फरिश्तों को पैदा ना करता। लौला कलमा खलक़तुल जिन्ना, ए महबूब अगर आपको दुनिया में भेजने का इरादा वो मंशा ना होता तो मैं जिन्नातों को पैदा ना करता। लौला कलमा खलक़तुल आदम, ए महबूब अगर आपको दुनिया में भेजने का इरादा ना होता तो मैं ना आदम अलैहिस्सलाम को पैदा करता, न शीश अलैहिस्सलाम को पैदा करता, न ज़करिया अलैहिस्सलाम को पैदा करता, न यहया अलैहिस्सलाम को पैदा करता, न इब्राहीम अलैहिस्सलाम को पैदा करता, न इस्माइल अलैहिस्सलाम को पैदा करता, न अय्यूब अलैहिस्सलाम को पैदा करता, न सुलेमान अलैहिस्सलाम को पैदा करता, न दाऊद अलैहिस्सलाम को पैदा करता, न मूसा अलैहिस्सलाम को पैदा करता, न अय्यूब अलैहिस्सलाम को पैदा करता, न अय्यूब अलैहिस्सलाम को पैदा करता, न हारून अलैहिस्सलाम को पैदा करता। ए
محبوب اگر آپ کو دنیا میں بھیجنے کا ارادہ نہ ہوتا تو میں نہ موسیٰ علیہ السلام کو پیدا کرتا. اور رب تبارک و تعالی اپنے جانب خود اشارہ کر کے خود ارشاد فرماتا ہے لولا کلمہ خلقت اظہرت الرب بکا. اے محبوب اگر آپ کو دنیا میں بھیجنے کا ارادہ نہ ہوتا تو میں اپنے رب ہونے کا اعلان بھی نہ کرتا. پتہ چلا کہ رب نے آدم علیہ السلام کو نبی کے صدقے میں پیدا کیا, شیش علیہ السلام کو نبی کے صدقے میں پیدا کیا, زکریا علیہ السلام کو نبی کے صدقے میں پیدا کیا, نوح علیہ السلام کو نبی کے صدقے میں پیدا کیا, سورج کو نبی کے صدقے میں پیدا کیا, زمین کو نبی کے صدقے میں پیدا کیا. ہر ایک چیز کو, ہر ایک نعمتوں کو, کھجوروں کے باغات کو ہمارے لیے چھپائے پیدا کیا, ہر ایک چیز کو پیدا کیا, نبی کے صدقے میں پیدا کیا. اسی لیے تو علامہ اقبال کیا خوب کہتے ہیں, پڑھنا نہیں آتا تو میری جان پڑھا کر ہو جائے گی تیری مشکل آسان, پڑھا کر پڑھنے کے لیے اگر تجھے کچھ نہ ملے تو چہرے پہ لکھے درد کے عنوان پڑھا کر, اور لا ریب تیری روح کو تسکین ملے گی, لا ریب تیری روح کو تسکین ملے گی. تو قرب کے لمحات میں قرآن پڑھا کر اور آ جائے گا اقبال تجھے جینے کا طریقہ, تو سرور کونین کی فرمان پڑھا کر. عزیزان ملت اسلامیہ, رب تبارک و تعالی اپنے محبوب کی شان میں کئی ارشاد فرماتا ہے والعصر, اے محبوب تمہارے زمانے کی قسم, والضحیٰ, اے محبوب تمہارے چہرے کی قسم, واللیل اذا سجا, اے محبوب تمہارے زلفوں کی قسم. ایک جگہ رب تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے لا اقسم بہذا البلد, مجھے شہر مکہ کی قسم. میں نے عالم تصور میں خیال کیا رب نے شہر مکہ کی قسم کیوں کھایا. لا اقسم بہذا البلد, مجھے شہر مکہ کی قسم, شاید وہاں پر خانہ کعبہ ہے اسی لیے میرے رب نے قسم کھایا ہو. تو قرآن سے جواب ملا نہیں. تو میں نے قرآن سے پوچھا ہے قرآن کیا وہاں پر صفا مروہ کی پہاڑیاں ہیں, اور قرآن خود کہتا ہے ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ, یہ تو پہاڑیاں اللہ کی نشانیوں میں سے, اسی لیے رب نے قسم کھایا ہو. تو قرآن سے جواب ملا نہیں. تو میں نے قرآن سے پوچھا ہے قرآن کیا وہاں پر مقام ابراہیم ہے اسی لیے میرے رب نے قسم کھایا ہو. قرآن سے جواب ملا نہیں. تو میں نے قرآن سے پوچھا ہے قرآن کیا وہاں پر حجر اسود ہے اسی لیے میرے رب نے قسم کھایا ہو. قرآن سے جواب ملا نہیں. تو میں نے قرآن سے پوچھا ہے قرآن آخر رب تبارک و تعالیٰ نے شہر مکہ کی قسم کیوں کھایا. تو قرآن کہتا ہے اے سائل کو پوچھتا ہے کہ رب تبارک و تعالیٰ نے شہر مکہ کی قسم کیوں کھایا. تو سن وانت علم بہذا البلد, مجھے شہر مکہ کی قسم اس لیے کہ اے محبوب آپ وہاں پر جلوہ کر رہے ہو, آپ کا قدم مبارک اس سرزمین پر آیا ہے, اسی لیے شہر مجھے تمام شہروں سے افضل ہے. اسی لیے علامہ اقبال کہتے ہیں کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, بولے سبحان اللہ, کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز کیا لوح قلم تیرے ہیں. اور کہتے اعلیٰ حضرت کہتے ہیں عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی, عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی, دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی. وہ جہنم میں گیا, وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا, ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی, ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی.